अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पिराचा। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कराची पहुंचे और उन्होंने डीजी रेंजर्स और आईजी पुलिस को बाकायदा हदायत की कि चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के बेटे को जल्द बादियाब कराया जाए। चौधरी निसार अली खान वफाकी वजीर दाखिला कहते हैं कि कराची में तशद्दुद के हालिया वाकयात वहां पर खौफ और हिरास फैलाने के लिए हैं। इसी तरह से आज बिलावल भुट्टो दरदारी ने कहा कि अगर हुकूमत ने पानामा लीक्स की तहकीकात में रोड़े अटकाए तो सड़कों पर आना होगा। अयान अली के हवाले से भी आज वजीर दाखिला ने अपनी तरफ से वजाहत कर दी। वजीर आला सिंध ने आज 3 घंटे तक सिंध असेंबली से खिताब किया और उन्होंने वहां भी रेंजर्स ऑपरेशन को भरपूर तरीके से डिफेंड किया। मुल्क की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे। बहुत ही एक डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट है मेरे साथ, मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं सेनेटर फैसल रजा आबदी साहब। बहुत शुक्रिया, आप बहुत मसरूफ होते हैं, यकीनन आपने हमारे लिए टाइम निकाला और बहुत दिनों के बाद आपके साथ प्रोग्राम कर रहा हूं। डायरेक्ट कराची के हवाले से बात करते हैं। जो मैंने बताया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज कराची पहुंचे, उन्होंने ब्रीफिंग ली, उन्होंने बरहमी का इजहार किया और उन्होंने हदायत की डीजी रेंजर और आईजी पुलिस को। क्या इन हदायत के बाद वाकई चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के बेटे बायाब हो जाएंगे? शुक्रिया आपका और आपके इदारे का, आपने मौका दिया। बहरहाल एक अगवा हुआ कराची के अंदर, एक शख्सियत के बेटे का अगवा हुआ। जाहिर सी बात है कि असरअंदाज होने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जितने लोगों ने इसके अंदर आप देखें कि कायम अली शाह साहब ने शहर की नाकाबंदी का हुक्म दिया, रात पूरी सिंध गवर्नमेंट जागती रही। और मैं भी इसी तनाजुर में कह रहा हूं कि एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन तो पहले लिए जा रहे थे जितने लिए जा सकते थे, उसके बाद फिर हदायत, स्पेशली मेरे लिए इनका क्या मतलब हो सकता है? इसका मतलब ये होता है कि जो बाकी अवैध शाह अगवा हो रहे हैं उसके ऊपर कभी इन्होंने इस तरह तवज्जो नहीं दी। सैकड़ों लोग अगवा होते हैं कराची से, पाकिस्तान से। ये रियासत का काम होता है। इसी तरह हर शख्स के लिए स्टैंड लेना, इसी तरह तमाम जजेस को मुतहरिक हो जाना, इसी तरह तमाम इस्टेब्लिशमेंट और इंतजामिया को तवज्जो देना रियासत की कामयाबी का सबब होता है। अब हर कोई तो चीफ जस्टिस का बेटा नहीं है ना, उस तरफ तो तवज्जो नहीं दी जाती। तो पाकिस्तान के अंदर कानून नहीं, अंधा कानून चल रहा है। हाँ, अगर कोई शख्सियत का बेटा अगवा हो जाए तो मुतहरिक हो जाते हैं, लेकिन अगर किसी गरीब का बेटा अगवा हो जाए तो कोई सुनवाई नहीं है। लोग साल से अगवा हैं। तो फिर क्या मैं कहूं कि फिर जजेस खामोश होकर बैठ जाएं? अगर एतराज ये है कि चूंकि वो चीफ जस्टिस का बेटा है तो फिर खामोश होकर बैठ? नहीं, हर महकमा अपने लिए क्यों बोलता है? जब वकीलों में लाश आती है वकील बोलते हैं, फनकारों में लाश आती है फनकार बोलते हैं, जब सियासतदानों में लाश आती है सियासतदान बोलते हैं। अगर यही तमाम मिलकर एक कौम बनकर हर शख्स के लिए इसी तरह कोशिशें करें तो आप सूरत हाल से निकल सकते हैं। अमजद फरीद साबरी कवाल भी मार दिए गए कराची में, दिन दिहाड़े मार दिए गए। ये हो क्या रहा है कराची में? आप तो कराची से हैं, आप तो हर गली मोहल्ले कोने को जानते हैं, हर वहां की आबादी को जानते हैं। ये क्या हो रहा है? चौधरी निसार कहते हैं कि जी खौफ व हिरास फैलाने के लिए किया जा रहा है। क्या पहले नहीं था खौफ व हिरास? क्यों नहीं था? ये तो कराची में 15 साल से जो है हजारों की तादाद के अंदर अब तक शहादतें हो चुकी हैं पराचा साहब। लेकिन मसला ये है कि यही सूरत हाल KPK में भी है, पंजाब में भी है। सैकड़ों डॉक्टर्स का वकला सब मारे जा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। एक्चुअल सूरत हाल ये है कि दहशत गर्दी की लहर को अगर आपने तोड़ना है तो फिर दहशत गर्दों पे जाना है। आपने दहशत गर्दों की अगर कमर नहीं तोड़नी और अगर आपने अपने तमाम केसेस को आप फैसले नहीं ले सकते और आपके पास अगर कोई सूरत बनती है किसी दूसरी जगह फैसला लेने की, तो अगर आप तवज्जो नहीं देते तो यही होगा। आप देखें, साबरी साहब की शहादत हुई। साबरी साहब की शहादत के बाद मैंने तारीख में पहली बार पाकिस्तान की कौम के अंदर एक रूह जागती हुई देखी। उसकी वजह यह है, बहुत दुख था, कि पाकिस्तान का सबसे हसास तबका जो है फनकार, वो उठ के खड़े होने शुरू हुए। अब दरूद सलाम की वजदान की कैफियत के अंदर जो शहादत हुई, मैं इसको दरूद सलाम के एक मुहिम को उठते हुए देख रहा हूँ, एक इनकलाब को उठते हुए देख रहा हूँ इस शहादत के सदके में। तो बाकी अब तमाम फनकार जो हैं वो मुतहरिक हो रहे हैं, अब वकला मुतहरिक हो रहे हैं। अब करना क्या है कि फनकार सिर्फ फनकार के लिए नहीं बोले, फनकार हर उस शख्स के लिए बोले, वकला हर उस शख्स के लिए बोले, हर मकतबा हाय फिक्र की जिंदगी से ताल्लुक रखने वाला शख्स हर शख्स की लाश के ऊपर बोले। तो आप देखेंगे कि ये आवाज बनेगी और आवाज से इनकलाब आते हैं। और ये सूफी की जो शहादत हुई है, ये सूफी इनकलाब का आगाज हुआ टेररिज्म के सामने। सेनेटर फैसल रजा साहब, 15,000 आपने कहा कि कराची में शहीद हुए, 60-70 हजार पूरे पाकिस्तान में शहीद हुए।
تو اگر اتنے نقصان کے بعد یہ کچھ نہیں ہوا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فنکار بھی اٹھیں، وکیل بھی اٹھیں، جج بھی اٹھیں، فوج بھی اٹھی، پولیس بھی اٹھی، سول سوسائٹی بھی اٹھی، تو یہ پھر 60,000 کی قربانی اتنے سال ہم کیوں سوئے رہے؟ اس لیے کہ لوگوں کے گھر یہ سمجھتے تھے کہ اس کے لاش ہے، مجھے تو کچھ نہیں کہا جا رہا، اور پھر یہ ہوا کہ اس کے اوپر بھی آنا شروع ہوئی، ہر ایک کے اوپر آنا شروع ہوئی۔ اب کراچی کے اندر اگر ہر گھر میں نہیں تو کم سے کم ایک محلے میں ایک لاش موجود ہے۔ ایک اور کنٹروورسی چلی ہوئی ہے جو خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے 300 ملین روپے دیے مدرسہ حقانیہ کو، اور کل عمران خان بھی یہاں کہہ رہے تھے کہ جی بچوں کو ان مدارس کو ہم نے ریفارم نہیں کرنا، بات تو ان کی ٹھیک ہے، اصلاحات تو ہم نے لانا ہے۔ دیکھیں شوکت صاحب، بات یہ ہے کہ یہ کوئی پہلی بار تو ان کا رویہ طالبان کے ساتھ سامنے نہیں آ رہا ہے، یہی آفس بھی کھلوا رہے تھے، یہ پولیٹیکل اسٹریم میں بھی لا رہے تھے، یہ مذاکرات کی ٹیبل پہ بھی لے کے بیٹھے ہوئے تھے، یہی حکیم اللہ محسود اور بیت اللہ محسود کو آن ریکارڈڈ ان کے شہید کے درجے دیے ہوئے کہ بیانات موجود ہیں۔ بات یہ ہے کہ یہ کیا اس پہ پہلی لیتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جی اس نے میرے لیے پولیو میں ساتھ دیا۔ اب ان سے یہ پوچھو کہ ایک مکتب فکر کو نوازنے کا یا مطلب کیا ہے پاکستان میں فرقہ واریت کو اجاگر کرنا؟ جب تم دھرنا دینے آئے اپنی سیاست بچانے کے لیے تو تمہارے ساتھ اور علماء بھی موجود تھے جن کے مدرسے موجود ہیں، چاہے طاہر القادری صاحب ہوں یا سنی اتحاد کونسل ہو، تو ان کو تو کچھ نہیں دیا تم نے۔ یہاں دینے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں سے یہ کوئی ایک شہید بے نظیر بھٹو کے یہاں پر خالی پلاننگ نہیں ہوئی تھی، 24 مختلف دھماکوں کے آپ سرکاری ریکارڈ اٹھائے، تمام شاخسانے اس مدرسے کے اندر جاتے ہیں جہاں سے طالبان کی افزائش ہوتی ہے۔ نہیں، بٹ سوال تو پھر وہی ہے، کیا ان کو ایسے ہی رہنے نہیں، دیا ان کو جائے؟ ایسے کیوں رہنے ان کو ان کی اصلاح ضروری نہیں ہے؟ آپ اگر ان کو دوسرے سبجیکٹس پڑھا دیے جائیں، کمپیوٹر پڑھا دیا جائے، سائنس پڑھا دیا جائے، وہ جو سپرٹ کی عمران خان بات کر رہے تھے میں وہی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ اصلاحات کو تو چھوڑیں، پہلے آپ ان علماء دین سے کہیں کہ ذرا طالبان پہ اپنا نقطہ نظر تو لے کے آؤ۔ یہ جو باہر جا کے دھماکے کر کے پھٹے ہیں یہ وہیں کی تو تعلیمات ہیں، یہ کوئی انہوں نے پی ایچ ڈیز کی ڈگری لی ہے اس مدرسوں سے بیٹھ کے، انہوں نے کوئی سائنس کے اندر کلیاتی فارمولے ایجاد کیے یہاں سے بیٹھ کے، یہ جیکٹ پہن کے آتے ہیں اللہ اکبر کہہ کے ہم پہ پھٹ جاتے ہیں، تو جو مدرسوں میں سکھایا جاتا ہے وہ عملاً سامنے نظر آ رہا ہے۔ بات صرف اتنی ہے ایک مدرسہ کیوں کہ اب کیا کے پی کے اندر ایک مدرسہ ہے؟ کیا ایک مکتب فکر ہے کے پی کے اندر پاکستان میں اور باقی مکتب فکر کے مدرسے ہی ختم ہو گئے؟ تم نے ہمیشہ شہید کا درجہ ان کو دو، حکیم اللہ محسود کو بھی ریفارم کر لیتے، سکھا دیتے پاکستان کا کانسٹیٹیوشن تم بھی، جو تمہارے کانسٹیٹیوشن کو ہی نہیں مانتے تو پرویز مشرف کو تو تم کھلے عام غدار کہتے ہو اور ان کو وفادار کہہ کے ان کو تم تعلیمی سرگرمیاں دے کے دھول جھونکتے ہو۔ اب نکل کے دیکھنا تمہیں پاکستانی قوم بہت اچھی طرح پہچان گئی۔ اس قوم کو ہم بتاتے تھے کہ یہ طالبان کے سب سے بڑے سرپرست ہیں، یہ قوم انہی کے جلسوں میں جا کے ناچی، در حقیقت وہ ہماری لاشوں پہ ناچے، لوگ اپنے لاشیں اٹھانے کے بعد ان کے جلسوں میں ناچتے رہے، ان کو فنڈ کرتے رہے۔ اس قوم کے فنڈ کرنے والوں کا ایک ایک پیسہ اس بارودی دھماکے کے اندر موجود ایک ایک عنصر کے ساتھ لوگوں کے سینوں میں اترا ہے، انہی لوگوں نے ووٹ دیے، شریک ہیں، انہی لوگوں نے ووٹ دیے، الیکٹ کیا، صوبائی اسمبلی میں میجورٹی آئی، یہاں بھی تیسری بڑی جماعت بنی۔ ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا، اس قوم کا حاکمی فقط اس کی سزا۔ یہی تو آپ کو بتا رہا ہوں، یہ قوم آنکھ کھول کے اب دیکھنا شروع کرے، دماغ سے سوچنا شروع کرے، اپنے قاتلوں کو خود بال کے اور پھر بین کرنے آنے کا کیا فائدہ؟ شوکت بھائی آپ چھوڑیں ان باتوں کو۔ اسی پی ٹی آئی نے رینجر آپریشن کو سپورٹ کیا کراچی میں، کسی وقت تو پیپلز پارٹی بھی مخالف تھی، کسی وقت جناب وہ دوسری جماعتیں بھی مخالف تھیں۔ رینجرز کے پیچھے کون کھڑے؟ سب سے زیادہ ایم کیو ایم نے مطالبہ کیا۔ میں پوچھتا ہوں شوکت بھائی، رینجرز کو آپ نے سپورٹ کیا اس لیے کہ وہاں پہ آپ کہتے ہیں ٹیررزم تھا، اور طالبان کو آپ نے دعام بخشا، وہاں تو آپریشن کو سپورٹ نہیں کیا کبھی بھی جا کر، وہاں پہ تو آپ مذاکرات لے کے بیٹھے تھے۔ تو یہ کون سی دو رائے ہے کہ کراچی میں بندے مرے تو آپ رینجرز کو سپورٹ کرو، اور وہاں فوج ماری جائے تو اس کو حکیم اللہ اور بیت اللہ محسود کو آپ شہید کو وہاں پہ آپ فنڈ کرو؟ اچھا میری بات چھوڑیں، پوری دنیا میں ہم 86,000 لوگوں کے شہادت کا مقدمہ لڑ رہے تھے کہ پاکستان اس ٹیررزم کا سب سے بڑا نشانہ ہے، اور ہے۔ آج آپ پوری دنیا کے اخبارات اٹھا لیجئے، صرف اس 300 ملین یا 30 کروڑ کی فنڈنگ پہ 86,000 لوگوں کے شہداء کے مقدمہ ختم ہو گیا دنیا کی نظر میں۔ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ خود دہشت گردوں کو، دہشت گرد مدارس کو سپورٹ کرتی ہے اور فنڈ کرتی ہے۔ کیوں طاہر القادری صاحب کو فنڈ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ 4 مہینے بیٹھے رہے، ان کے یہ جو ڈرامے بازی ہو رہی تھی یہاں پر، بالکل
ड्रामे बाजी ना, डरना था। गिटार बज रहे थे, डांस हो रहे थे, गाने गाए जा रहे थे। तारुल कादरी साहब तो नहीं कर रहे थे ना? नहीं, ये तो कर रहे थे ना, वो साथ मौजूद थे ना इनके। ये तो आप कोई दो दोनों भाई बने थे, दोनों कंटेनर पे खड़े हुए थे, दोनों साथ थे। वहीं पर सुन्नियत कौंसिल भी था, उसका जामा रिजविया मदरसा, करो ना सपोर्ट उसको भी, 30 करोड़ रुपए का उसको भी ऐलान करो। कादरी साहब के मदरसे को भी 30 करोड़ रुपए का ऐलान करो। जो केपीके के अंदर नामालूम दहशतगर्द तो ये कहते हैं, तालिबान खुल के हिमायत उठाते हैं। जो डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और जो अदीब, जो शायर, जो नवाखा, जो मनकबत खां मारे गए, कोई 1 रुपए की इन्होंने सपोर्ट की हो तो आप बताएं। तो मकतूल को तो कोई सपोर्ट नहीं है। और दहशतगर्द के जहां 24 धमाकों के शाखसाने जिस मदरसे से निकले, जो तालिबान के वालिद मोहतरम है, जो आईने पाकिस्तान और कॉन्स्टिट्यूशन के गद्दार हैं, उनको सपोर्ट करें और फिर लोग सपोर्ट करें, वेरी गुड। लेकिन मुज़ाकरात में तो वो फैसिलिटेट करते रहे। खुद मौलाना समीउल हक साहब ने मुज़ाकरात में सपोर्ट किया। एपीसी ने डिसाइड किया कि मुज़ाकरात करने चाहिए, जिसमें तमाम सियासी जमातें मौजूद थी, आपको मालूम है। शौकत भाई, बात यह है कि जानवरों से कभी मुज़ाकरात हुए तारीख में? अगर उस मुज़ाकरात से ये इंसान बन जाते तो ज़रब-ए-अस्ब की नौबत आती, 7,000 फौजियों के लाशें उठाए जाते, लाखों फौजी जो जख्मी हुए, जो अपाइज हुए, उनका कोई दाद रसी हो सकती है? इस मुज़ाकरात की वजह से तो हजारों लाशें गिर गईं। यही ऑपरेशन अगर पहले कर दिया जाता तो ये नौबत नहीं आती। और इसी ऑपरेशन की जरूरत है पूरे पाकिस्तान में, जो किया नहीं जा रहा। कराची में हुआ ऑपरेशन 2-3 साल से जारी है, और आज जो वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह ने स्टेटिस्टिक्स दिए, उन्होंने कहा 84% कामयाबी मिली दहशतगर्दी और जराइम के खिलाफ, और भत्ताखोरी केसेस में 91% कमी आई। प्रोग्रेस तो वहां हुई कराची में, लेकिन फिर घूम के सवाल वही आता है कि आप चूंकि कराची से हैं, मैं इसलिए बार बार पूछ रहा हूं, अब क्या हुआ कि अचानक ये 84% कमी हुई दहशतगर्दी में, बत्ताखोरी में 91% कमी हुई, लेकिन ये जो दो वाकयात हुए दिल हिला दिया। अभी नहीं, मैं आपको बताऊं, कौम खून के आंसू रो रही है। और आप दुरुस्त कह रहे हैं, अमजद फरीद साबरी कवाल के लिए पूरा पाकिस्तान रोया है बैठ के। मैं आपसे अर्ज करूं कि मैंने आपको बहुत पहले अर्ज किया था और हमेशा टेलीविजन पे बताया लोगों को कि ये वक्ती कामयाबी है, ये कोई दायमी मर्ज का इलाज नहीं है। ये फॉर द टाइम मीन ये आपको कामयाबी नजर आएगी और फिर यही सूरत हाल आएगी। उसकी वजह यह है कि सजा और जजा के अमल का आगाज ही नहीं हुआ। आप 11,000 दहशतगर्द पकड़ के रेंजर्स ने अदालतों में भेजे। अच्छा, पुलिस की तो प्रोसिक्यूशन हो सकता है गलत हो, रेंजर्स की तो गलत नहीं हो सकती ना। उसके बावजूद आपकी उन अदालतों ने तमाम के तमाम लोगों को जमानत पे रिहा कर दिया। अब जब रिहा कर दिया तो जानवर आके जानवर ही बनेगा, वापस मुआशरे में वो इंसान नहीं बन सकता, क्योंकि जेलों के अंदर इस्लाह का कोई सूरत हाल मौजूद ही नहीं है आपके यहाँ। तो वो बाहर आए जमानतें लेके और फिर एक बार कत्लो गारत गिरी। इसी नुक्ते को मैं आपसे उठाऊंगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे कवानीन हैं जो कराची में बाकायदा उनको फंक्शनल किया गया, उनको इन्वोक किया गया। नाजरीन, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, फैसल रजा आबदी साहब कह रहे हैं कि अदालतों से रिहा हुए। फिर सवाल यह पैदा होता है कि जब मिलिट्री कोर्ट्स भी बन गई, 21वीं तरमीम भी पास हुई, फिर क्यों ऐसा हो रहा है? इनकी राय जानेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे रूबरू हैं सेनेटर सैयद फैसल रजा आबिदी साहब। अब कराची के हवाले से हम बात कर रहे हैं, अदालतों की आपने बात की। वजीर आला सिंध कायम अली शाह साहब ने आज कहा कि अमजद साबरी का कत्ल ऐसे इलाके में हुआ जहां कोई पंछी भी पर नहीं मार सकता। क्या कहना चाह रहे हैं? खैरपुर के अंदर हजारों कत्ल हुए, वहां तो कायम अली शाह का इलाका है ना, तो ये मार लेता पर वहां पर। इसी ने तो दहशतगर्दों के सारे मदरसे बनाए। आप केबीसीए से रिकॉर्ड निकलवाएं। मैं आपको जो अब अर्ज कर रहा हूं, 5700 बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, जो अब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, जो असल दहशतगर्दी का और दहशतगर्दों को फाइनेंस करने का सबसे बड़ा हेडक्वार्टर है। ये मैं आपको वसूख से कह रहा हूं, जिसकी सरबराही मंजूर काका किया करता था बाहुकुम कायम अली शाह। करप्शन केसेस में पकड़े गए या टेरर केसेस में? मैं बता तो करप्शन का हम सुनते रहे। 5700 इन्होंने मदारिस बनाए पूरे सिंध के अंदर इस कायम अली शाह के हुक्म पर, जहां पे 5700 जहां पे कालदम तंजीमों के परचम, तकफीर और कुफर के फतवे खुलेआम सुनाई देते हैं। खुद खैरपुर की आवाम मेरे इस प्रोग्राम के बाद गवाही दे दे कि अगर मैं गलत कह रहा हूं। अब मैं आपको बताऊं, इससे पूछें कि तुमने कितनी इमाम बारगाह बनवाई, कितनी दरूदो सलाम की मस्जिदें बनवाई, कितने चर्च बनवाए, कितने मंदिर बनवाए, कितने गुरुद्वारे बनवाए? कुछ नहीं। ये आदमी
सिंध हुकूमत की मातहती में कालादम तंजीमें जैसी दंदनाती फिर रही हैं टूवर्ड्स सक्खर टू कराची, वो जाके कराची की आवाम से और अहले सिंध की आवाम से पूछे। ये जो यहां पर ये गुफ्तगू की जाती है, जब अच्छे वो आ जाएं स्टेटस, तो सब इन्होंने सिंध हुकूमत ने किया। तो अमजद साबरी साहब की शहादत की जिम्मेदार तो है ही यही कायम अली शाह और इसकी हुकूमत। आप कैसे इस जिम्मेदारी से अपने आप को रिमूव कर सकता है? ये इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी उसके सर, अच्छी टोपी मेरे सर, बुरी टोपी किसी और के सर, ये कहानी मचाई। अगर ये जो आप बयान कर रहे हैं, तो फिर जो आज सिंध असेंबली में इलेक्टेड हाउस में जो फिगर्स बयान किए गए, मैं फिर कहूंगा, उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ 84% कामयाबी हुई और बत्ता केसेस 91%। इसको आप डिस्प्यूट कर रहे हैं? मैं इसको रद्द करता हूं, ये झूठ है। उसकी वजह यह है कि अब तक किसी मदरसे की कुंडी तक नहीं खटखटाई इन लोगों ने। चौधरी असलम का कातिल तो निकला था ना मदरसे से, पापोश के, उस तक में नहीं गई है आज तक। कैसी बातें कर रहे हैं ये सिर्फ सफूरा वाला साना हुआ, क्या इनकी कामयाबी वाले साना हुआ, वो तो मैं कहता हूं पूरे पाकिस्तान ने सराहा। कौन था पीछे, कौन निकला कमेटी नहीं, लेकिन इन्वेस्टिगेट किया, बिल्कुल किया, पहुंचे, जमात इस्लामी से ताल्लुक रखने वाले अरकान निकले। एमक्यूएम के ऊपर तो हेडक्वार्टर पे 8 हो गए सर्च ऑपरेशन, जमात इस्लामी के हेडक्वार्टर पे आज तक कौन गया? श्रीलंकन टीम को किसने मारा पाकिस्तान के अंदर? ये मज़ारात पे हमले करने वाले कौन थे? ये औलिया इकराम के मज़ारात पे हमले करने वाले ही तो थे। अब कामयाबी क्या हुई? अमजद साबरी साहब का कत्ल किसने कबूला पाकिस्तान में? मुझे बताएं आप शौकत भाई। तमाम मीडिया के ऊपर रिकॉर्ड मौजूद है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जिम्मेदारी कबूल की, लेकिन मीडिया पे बैठे हुए वो तमाम सहाफ़ी और जर्नलिस्ट जो सारी जिंदगी तालिबान को सपोर्ट करते रहे, उनका निशाना सिर्फ एमक्यूएम और सिंध हुकूमत की आप कार्रवाई देखें। ये निकाल दिया खाका और इसके अंदर नीचे लिखा है कद नामालूम फला नामालूम, लेकिन जुबान इनको पता चल गई कि उर्दू बोलने वाला था। ये इनकी काबिलियत की सबसे बड़ी दलील है कि वहां पर जो कत्ल करने वाला था वो उर्दू स्पीकर था। मीडिया बता रहा है तहरीक तालिबान पाकिस्तान था। अवाम पाकिस्तान अब मीडिया से जानना चाहती है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान था जिसने जिम्मेदारी कबूल की, और पिछले 15 साल से जो जिम्मेदारियां कबूल कर रही हैं, अगर इसमें तहरीक तालिबान पाकिस्तान नहीं है तो पिछले 15 साल में भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान नहीं है। फिर आलमी ताकतें सही कह रही हैं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक मुंबा बनाया हुआ है पाकिस्तान में, जिसका काम सिर्फ जिम्मेदारी कबूल करने वाला है। कातिल है ही पाकिस्तान के अंदर, कोई नहीं है अफगानिस्तान में। फिर क्या मतलब है? ये हमें बताया जाए तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो जिम्मेदारियां कबूल करवाई है, खाका आया जो गवर्नमेंट ऑफ, ये उर्दू स्पीकिंग लिखा है इसमें, ये इनका काम, ये वडेरों का, ये कहते हैं कि ये गलत है, आप कहते हैं ये गलत है। मुझे ये कह रहा हूं डिस्प्यूट हो गया, ये कहते हैं तो गलत हो गया ना। जब डिस्प्यूट हो गया, आपने बैसियत कराची के शहरी इसको चैलेंज कर दिया, तो फिर इसमें मैंने चैलेंज किया मीडिया के इस तमाम स्टेटमेंट्स के ऊपर। वो कहते हैं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो बयान आया उनका मीडिया ने चला दिया। गलत है, सही है, मीडिया को तो नहीं, फिर नहीं, अगर ये गलत है तो फिर एपीएस की जिम्मेदारी किसने कबूल की थी? तहरीक तालिबान। उन्होंने अब तक इमाम बारगाह हैदरी से लेके अब तक के तमाम कत्लेआम और ये मज़ारात पे हमलों की जिम्मेदारी किसने कबूल की? तो फिर ये भी करे ना, माने ना, इस पे गुफ्तगू करे मीडिया। इस पे कब करेगा गुफ्तगू? एमक्यूएम को निशाना बनाया हुआ पाकिस्तान में, हम सब समझ रहे हैं भाई। मैं एक उर्दू बोलने वाला हूं, इन पंजाबियों तमाम कायदीन से पूछो तुमने कराची में बसने वाले लाखों पंजाबियों के लिए क्या किया है? तुम लाखों सिंधियों ने के जो कराची में बसते हैं उसके लिए तुमने क्या किया है? इन पठान रहनुमाओं से पूछो तुमने बसने वाले पठान रहनुमाओं के लिए क्या किया है? मैंने उर्दू स्पीकर की हैसियत से इन तमाम को मालिकाना हकूक दिए। तो एक उर्दू बोलने वालों में और दीगर कौमियतों के अंदर तफरीक तो ना पैदा करो, नफरत तो ना पैदा करो। ये इनका काम है। ये आप देखें ना, ये आप एलेबोरेट करना चाह रहे हैं कि चूंकि उर्दू बोलने वाला लिख दिया। क्यों लिखा? ये काम है पाकिस्तान में। उर्दू बोलने वाले क्या बताना चाह रहे हैं? एक उर्दू बोलने वालों पे तो ऑपरेशन चल रहा है ना। इसका ये भी मतलब हो सकता है कि उर्दू बोलने वाला कभी मर्डर नहीं करता। ये बात नहीं है। आप पहले पूरी तहकीक करें, उसके बाद उसको सामने लाएं, फिर आप उसकी निशानदेही करें। मैं ये कह रहा हूं दहशतगर्द ना उर्दू बोलने वाला होता है, ना वो पश्तो बोलने वाला, ना उर्दू बोलने वाला, ना पंजाबी बोलने वाला। दहशतगर्द होता है। और एक्शन तो सबके खिलाफ होना नहीं, सबके खिलाफ नहीं हो रहा। जब अगर तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जिम्मेदारी कबूल की है ना, तो एक्शन का रुख मदरसों की तरफ होना चाहिए। खुर्रम जकी को मारा गया, उसमें क्या हो गया? उससे पहले सिब्ते जाफर को मारा गया, उसमें क्या हो गया? वली बाबर को भी मारा गया, वो तो सैकड़ों लोगों को मारा गया। पठान था ना वली बाबर। भाई मैं आपसे अर्ज कर, और उसके तो जो गवाह थे, जो आई विटनेस थे, वो भी मार दिए गए। मार दिए ना। अब मैं आपसे एक बात पूछूं, अब आप सुनिए।
اب انہوں نے کیا کہا, ایک نئی ٹوپی لے کے آئے کہ جی آئی ٹی بنائیں گے. یہی کہا نا انہوں نے. پہلے بھی بنتی ہے. میں آپ سے وہ بی بی کو شہید کرنے والے واقعہ پر بھی بنی تھی. میں ان کی نفرت کا, ان کے سینوں میں جو بغض ہے نا, اس کو اجاگر کر رہا ہوں, اور ان کو یہ کہہ کے کر رہا ہوں کہ دہشت گرد کا نہ مذہب ہوتا ہے نہ کوئی. یہ تو سب بلیو کرتے ہیں نا. لیکن یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک جی آئی ٹی بنائی انہوں نے, ابھی کل وزیر داخلہ سندھ کا کہہ رہا ہے کہ میں جی آئی ٹی بنا. ماڈل ٹاؤن پہ بھی بنی تھی جی آئی ٹی. اب آپ سنیں, میں آپ کو آج ایک ایسی چیز بتانے آیا ہوں جو میں ان تمام پاکستانیوں کو ہدیہ کر رہا ہوں. اب جی آئی ٹی پاکستان کے اندر ایک مذاق ہو گیا یہ نام. میں تو قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کہوں گا کہ آپ تو اس میں شمولیت نہ کیا کریں, کیونکہ آپ کے پاس بہت بڑے ایک پرفارمر موجود ہیں, آپ کا نام موجود ہے, آپ اس کے اندر آئی ایس آئی بھی موجود ہے, اس کے اندر تمام لوگ. جوائنٹ کا مطلب ہی یہی ہے کہ اب رینجرز نے ایک ملزم پکڑا اردو بولنے والا, جس کا نام تھا سعید بھرم ولد محمد اسماعیل. اس کی جی آئی ٹی اب میں لے کے آیا ہوں. ٹھیک ہے, یہ جی آئی ٹی کیا ہے یہ میں آپ کو آپ جی آئی ٹی کی رپورٹ لے کے بیٹھے ہیں. جی یہ آپ کے سامنے. جی اب اس کے اندر یہ بتایا ہے کہ اس نے کس کس افراد کے کہنے پہ کیا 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 ہے. اس کے اندر ایک حماد صدیقی ہے. اچھا, یہ بتاتے ہیں مصطفیٰ عزیز آبادی امین الحق کے کہنے پہ میڈیا میں رقم تقسیم کی گئی. پھر یہ بتاتے ہیں انیس قائم خانی نے 3 لوگوں کو قتل کرنے کا ٹاسک دیا جب وہ ایم کے ایم میں تھے. یس آف کورس. اب تو وہ پاک صاف ہو گئے نا. اب تو پاک سرزمین پارٹی کے ہیں. اب تو پاک ہو گئے نا, پاک سرزمین نہ کے آ گئے نا. جو بھی ہے بہرحال وہ مطلب الطاف کو گالی دو پاکستان میں اور پاک ہو جاؤ. اچھا, اس کے اندر یہ ہے کہ یہ 3 افراد کو قتل کرنے کا ٹاسک دیا, جس میں ذوالفقار مرزا, شاہی سید اور آفاق احمد. اب یہ رینجرز کے پاس سے انویسٹیگیشن آئی ہے, رائٹ. یہ ہم سلائیڈ دکھا رہے ہیں ادھر. جی ہاں, رینجرز کے پاس سے یہ انویسٹیگیشن آئی ہے. اب یہی شخص بلدیہ میں بھی موجود تھا, بلدیہ کی جی آئی ٹی میں بھی موجود تھا. عمیر صدیقی نامی دہشت گرد کی جی آئی ٹی میں بھی موجود تھا, اور اس میں بھی موجود ہے. پوچھنا اب رینجر سے یہ ہے کہ باقیوں کو تو بہت پکڑا, اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو یہ کہاں ہے؟ یہ کھلے عام کراچی کے اندر سیاست کر رہے ہیں, پروٹوکول میں, سیکیورٹی میں. ملزم احمد سعید عرف سعید بھرم ولد محمد اسماعیل, یعنی جے آئی ٹی میں آپ بتا رہے ہیں کہ وہ موجود. میں نہیں بتا رہا, آپ کے سامنے جے آئی ٹی ہے. یہ پاکستان کے وہ ادارے بتا رہے ہیں جس میں آئی ایس آئی ہے, ایم آئی ہے, رینجرز ہے, کاؤنٹر ٹیررزم ہے. آپ کے خیال یہ آپ ان کو پوچھیں, ان تمام قانون نافذ کرنے والے. یہ تو سوال پورا آ رہا ہے نا سامنے. تو اس سندھ حکومت سے پوچھئے, سندھ حکومت سے پوچھئے, کیا کب پوچھے گا کوئی صحافی کھڑے ہو کے پاکستان کے اندر اس وزیر داخلہ سے کہ تم نے جو پہلے جی آئی ٹی بنائی اس میں سے کیا نکال لیا جو نئی ٹوپی پہنانے آئے ہو امجد صابری صاحب کی شہادت کے اوپر کہ ہم جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, اویس شاہ کی جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, ماڈل ٹاؤن کی جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, بلدیہ کی جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, فلاں اغوا ہو گیا اس کی جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, خرم ذکی کی جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں. اور بند کرو یار یہ ٹوپیاں. جی آئی ٹی تو ذوالفقار مرزا نے سر پہ بھی رکھی تھی بہت ساری. آپ تو اس وقت معاف کرنا سینیٹر تھے, اسی پارٹی میں سینیٹر تھے. اسی پارٹی میں آواز بھی بلند کرتا رہا, اور اسی سبب آپ کے سامنے آج پارلیمنٹ سے اور سیاست سے باہر بیٹھا ہوں. بات اتنی ہے کہ جی آئی ٹی کیا ہے مجھے بتائیں نا, پاکستان کی عوام جاننا چاہتے ہیں واٹ از جی آئی ٹی. اور جی آئی ٹی میں اگر کوئی نامزد ہو جائے, اگر یہاں پہ فاروق ستار کا نام ہوتا تو پھر کیا سلوک ہوتا, ذرا مجھے بتایا جائے. آپ پاکستان میں یہ کیا طریقہ ہے؟ اگر آ گیا ہے نام تو گرفتار کریں, انویسٹیگیشن کریں. صحیح ہے تو اس کو سیاست کرنے دیں, غلط ہے تو قرار واقعی سزا دیں. یہ چیز اعتماد کو ختم کر رہی ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا, کراچی کی عوام میں خاص طور پہ. یہ 3 کروڑ لوگوں میں اگر نفرت کا لاوا بھر گیا تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ تو پھر آپ عدالتوں کی بات کر رہے تھے. اگر یہ ایسا لیکونا آئے گا, کمزوری آئے گی پروسیکیوشن میں, آپ دیکھیں نا, پاکستان پروٹیکشن ایکٹ وہاں انووک ہو گیا, ایف آئی اے کو پاورز مل گئیں, رینجرز کو پاور مل گئیں, پولیس کر رہی ہے. غیر قانونی ہے, غیر قانونی ہے. کسی پاکستان پروٹیکشن ایکٹ کے تحت کسی کو کوئی پاور نہیں ہے پاکستان میں. 90 روز ڈیٹینشن پاور نہیں ہے. 90 روز کی ڈیٹینشن پاور اسپیشل پاور ہے, اسی پارلیمنٹ اسپیشل پاور ہے. ڈاکٹر عاصم حسین کو رکھا, باقیوں کو بھی رکھا. اب میری لڑائی کیا ہے, میں وہی تو عرض کر رہا ہوں آپ کو کہ جب دہشت گردی کی لہر اتنی پھیل گئی, 21ویں ترمیم میں ووٹ میں نے دیا, انہوں نے ہی دیا نا, تو 21ویں ترمیم کو ایکٹیویٹ کرے نا. کیا آپ کے ملک, آپ کے اسلام آباد میں آرٹیکل 245 کا نفاذ ہوا ہے نا. اب رینجرز کو ایک پاور ہوتی ہے بھیک میں دی جائے, ایک پاور ہوتی ہے جو اس کی اصل پاور ہوتی ہے جس کو وہ خود یوٹیلائز کر سکتی ہے اور پھر ملٹری کورٹ میں لے جا سکتی ہے. اگر یہ جی آئی ٹی ملٹری کورٹ میں چلی جائے نا تو 15 دن کے اندر سزا ہے. تو یہ کون منع کر رہا ہے پھر؟ ان سے پوچھیں, گورنمنٹ سے. آپ کے خیال میں
ऑफ कोर्स जब JIT बन गई, केस आ गया सामने, फिर नहीं, मैं आपसे दो किरदार पूछ रहा हूं, कैसे मुतनाज़ा ना हो। एक तरफ कि तुम धड़ाधड़ छापे मारो, अगर पाकिस्तान में मसला MQM और उर्दू बोलने वाले हैं तो प्यार से इनको बोल दें कि समंदर में गर्क हो जाओ, मेहरबानी होगी, अगर मसला यही है। चलें ब्रेक। दूसरा गुजारिश, चलें आप ब्रेक। अब ब्रेक का कहा जा रहा है बार बार, नाज़रीन ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद थोड़ा सा हम जो नेशनल लेवल पे जो कुछ होने वाला है, पनामा लीक्स का मामला इतना बड़ा हुआ है कि आज फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हम सड़कों पे आ सकते हैं अगर हुकूमत ने रुकावट डाली। इमरान खान रोजाना ये बात करते हैं कि हम कंटेनर पे इकट्ठे हो सकते हैं। जरा इनकी राय लेंगे। दो मुख्तलिफ पार्टीज हैं, ये खुद भी जानते हैं कि उनमें कितनी खलीज है, कितना इख्तलाफ है, लेकिन एक ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। आज हमारे रूबरू हैं सेनेटर सैयद फैसल रजा आबदी साहब। बातचीत का सिलसिला मैं इसको कंक्लूड कर दूं जी, प्लीज प्लीज। फिर मैं गुजारिश ये है कि राना मशहूद की यहाँ पे वीडियोज आई, राना सनाउल्लाह अदालती कमीशन में नामजद हुआ, बमा शहबाज शरीफ साहब के, छोटू गैंग के तमाम सूरत हाल अब आपके सामने आ चुकी है, जो हमने भी सुना है। अब एक तरफ तो आप चलाएं हर छोटू गैंग की क्या सूरत है? अभी तो वो आए थे 2-3 दिन पकड़ा हुआ है ना, उनको लाया गया था वहां इस पर। तरह की एक वीडियो उसकी भी आनी चाहिए जिस तरह बाकियों की आई है ना, उसकी भी यानी आनी चाहिए। आप ये चाह रहे हैं कि छोटू गैंग की भी वीडियो क्यों नहीं आनी आती? चाहिए नहीं, या सिर्फ आएगी? नहीं, सिर्फ MQM के खिलाफ ही आएगी। नहीं, ये बताइए आएगी या आनी चाहिए? आनी चाहिए ना, तमाम तहकीकात सामने आनी चाहिए। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ वो ये है। अब डॉक्टर आसिम हुसैन तो MQM से नहीं है ना, बट उनकी वीडियो आ गई, वो तो पीपल्स पार्टी के हैं। तो बस आप कह रहे हैं सिर्फ MQM की आती हैं? नहीं, आप मेरी बात पूरी नहीं समझे। मैं जो कहना चाह रहा हूँ, आपने अगर इंसाफ लेना है, इंसाफ चलाना है तो अक्रॉस द बोर्ड चलाएं जी, सबके लिए इंसाफ का अब तो ये नहीं हो पहला सकता तकाज़ा ही यही कि है ना। PMLN के लोग मौलवी अजीज की तरह इस्तिस्ना में है, तो वो जरा बता दिया जाए हमें। या अगर एंटी तालिबान फोर्सेस को ही कुचलना है पाकिस्तान में, तो एक बार खुल के ऐलान किया जाए ना, ताकि हमें भी समझ में आ जाए। आप बार बार कह रहे हैं कि जैसे डेलिबरेटली तालिबान बिल्कुल को ऐसा ही बचाया है। जा, ये ज़र्बे अज़्ब क्या बचाया था? जा रहा है ना। ज़र्बे अज़्ब क्या था? जनाब मैं उसकी फौज ने कुर्बानियां दी, सिविलियंस ने कुर्बानियां दी, खासादारों ने, पुलिस ने कुर्बानियां दी, अवाम ने कुर्बानियां दी। पराचा साहब आपके सामने मौजूद है, अब तक कितने हमले हुए हैं नवाज शरीफ पे या तहरीक इंसाफ पे या जमात इस्लामी पे? ये कौन से तालिबान है जो तफरीक कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर के एक सोच को मारे चले जा रहे हैं, जिम्मेदारियां कबूल करे चले जा रहे हैं। एक तरफ खुलेआम पैसे दे रहे हैं तालिबान को, तो सजदा जेर है ना। इतना तो मान लीजिए कि कम से कम इतना तो ख्याल किया जाए पाकिस्तान में, अगर मीडिया तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जिम्मेदारी दिखाता है तो कोई साहिब हैसियत, साहिब सरवत तजियाकार एक प्रोग्राम उसमें भी तो करे ना, या सिर्फ MQM को ही ठोकना है पाकिस्तान में? अभी तक इंक्वायरी क्लियर नहीं है। मैं तो गुजारिश कर रहा हूं कि ज़र्बे अज़्ब किसके खिलाफ था? ज़र्बे अज़्ब का क्या ज़र्बे अज़्ब MQM के खिलाफ चली है? क्या शवाल एरिया, मीराम शाह एरिया, मीर अली, क्या वो MQM के गढ़ थे? पराचा साहब मैंने अभी इस केस से रिलेटेड बात की है और ये कहा है कि अभी तक इंक्वायरी क्लियर नहीं हुई। आपके बैठे हुए तमाम तजियाकारों की तोपों का रुख MQM की तरफ है। ऐसा दिख रहा है पाकिस्तान में कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ऊपर कोई एक प्रोग्राम कर दे तो हिसाब तो आप भी बराबर करेंगे ना। सहाफत किसी को ठोकने का नाम थोड़ी है पाकिस्तान में। कितने बहादुर साहबी हम तो जानते हैं। ये जितने बात कर रहे हैं, क्या ये तालिबान के हिमायती नहीं थे पाकिस्तान में? उस वक्त किसी ने इनसे पूछा कि तुम्हारे फौजियों को मार रहा है, तुम उनको शहीद कह रहे हो, मासूम बच्चे कह रहे हो, तुम लोग को शर्म आती है यहाँ पाकिस्तान के अंदर बैठ के? ये सवाल उस दिन करना चाहिए था। काम है सहाफत का, मेरा नहीं। रिकॉर्ड को दुरुस्त रखने के लिए सेनेटर फैसल रजा आबदी साहब, मैं जरूर गुजारिश करूंगा, इधर एक फैसला हुआ। नहीं, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, मेरी बात तो सुन ले, मेरी बात तो सुनने। एक फैसला हुआ APC में कि मुज़ाकरात करेंगे। उसके ठीक एक हफ्ते बाद उन्होंने मेजर जनरल सनाउल्लाह नियाजी को शहीद किया, जो कि पाकिस्तान के आखिरी इंच के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जिम्मेदारी पूरी। और उस दिन पूरा मीडिया कह रहा था कि ये अब क्या मुज़ाकरात होंगे। सबने कहा अब क्या जगह एक मेजर जनरल, उनके साथी भी 2 शहीद हुए। आपने खुद जवाब दिया ना मेरी बात का। मैं भी तो आपसे यही कह रहा हूं कि अब जो फौज को शहीद करने वाले हैं, जिन्होंने फौजियों को शहीद किया, मुझे छोड़ें, अवाम को छोड़ें, उलमा को छोड़ें, रियासत की फौज की बात करें ना। अब जो रियासत की फौज को शहीद करने वाले हैं, उन कातिलों को जो शहीद का दर्जा दे, उस पर बैन होना चाहिए या नहीं, या सिर्फ MQM पे बैन होना चाहिए पाकिस्तान में? ये पूछ रहा हूं मैं आपसे, इसका जवाब दे दें। नहीं, जवाब तो है ना कि पूरी कौम इकट्ठी है, ज़र्बे अज़्ब को सबने सपोर्ट किया है। फैसल रजा आबदी साहब, क्या फौज हमने तो सबसे ज्यादा किया है? क्या फौज के पीछे आप और मैं नहीं थे? आप समझे नहीं मेरी। मैं ये नहीं कह रहा, मैं आपसे ये कह रहा हूं जिन्होंने फौज को शहीद किया है उनके लोगों को पैसे देने वाले
اور شہید ڈکلیئر کرنے والے ان کے قاتلوں کو اس پہ بین ہونا چاہیے یا چلیں وہ سن رہے ہیں، وہ خود ہی جواب دے رہے ہیں، بار بار جواب دے رہے ہیں، پیسے دینے والے دیکھیں نا، ایک گورنمنٹ، آپ کا ذہن کیا ایک صوبے کی گورنمنٹ انوالو، آپ کا ذہن کیا؟ میں تو ایک جرنلسٹ ہوں، وہ جرنلسٹ کی حیثیت سے بتا دیں کہ دہشت گردوں کے ساتھیوں کو پاکستان میں کس نام سے ارے بھائی دہشت گرد ہے، میں نے پہلے ہی کلیئر کر دیا کہ دہشت گرد تھوڑا اور چینج کر دہشت گرد ہے فیصل رضا عبدی صاحب۔ نہیں اس کو چینج کرتے ہیں، دہشت گرد تو دہشت گرد ہے، دہشت گرد کو مالی سپورٹ کرنے والے، ان کے آفیسز کھلوانے والے، ان کو شہید کا درجہ دینے والا بھی دہشت گرد ہے۔ وہ عوام کے سامنے جواب دیں، یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں، عوام کے سامنے، آپ کے سامنے، میرے سامنے، چلیں وہ معصوم بچے ہیں، پھر یہ کہہ لیتے ہیں پوری قوم کے سامنے جواب دیں۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، یہ ملکی سیاست کی میں نے بریک سے پہلے بات کی تھی، یہ فرمائیے واقعی تحریک چلے گی ملک میں؟ کون سی تحریک چلے گی؟ یہ پیناما لیکس کے تناظر میں بلاول بھٹو زرداری کا میں نے بیان آپ کو سنایا، عمران خان کی بات، اگر 30 کروڑ روپے کی کھلی امداد کے بعد بھی اس قوم نے نکلنا ہے نا تو پھر یہ ضرور نکلے، نو ایشو۔ ہم تو کسی تحریک کا حصہ نہیں ہیں، کیونکہ یہ تحریک ٹوپی ڈرامہ ہے۔ کیا ہے پاناما لیک؟ نواز شریف صاحب تو ویسے ہی نااہل ہیں، آپ چلے جائیں الیکشن کمیشن میں ریکارڈڈ 1 اپریل 2013 کو نیب کا خط موجود ہے الیکشن کمیشن میں، جس میں انڈیکیٹ کیا گیا کہ یہ ڈیفالٹر ہے، ان کو الیکشن لڑنے سے روکا جائے۔ اس کے باوجود آپ کے الیکشن کمیشن نے ان کو الیکشن لڑایا، PLD 2000 کے اندر ان کو سزا ہو چکی ہے، نااہلیت ہے، اس کے اندر افتخار چودھری نے خود سائن کیا ہے۔ افتخار چودھری آج کل سیاسی جماعت لے کے گھوم رہے ہیں۔ افتخار چودھری صاحب تو آج کل کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم نواز شریف کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ اب قادری صاحب سے میرا سوال ہے کہ آپ کو 30 کروڑ کی امداد ملی، آپ نے تو بہت خدمت کی ہے عمران خان۔ یس آف کورس، میں یہ سنی اتحاد کونسل اور جو باقی مولوی صاحبان تھے سب کے مدرسے، ان سے بھی میرا سوال ہے، آپ بھی لے کے ذرا 30% تو لے کے دکھائیں۔ تحریک نہیں چلے گی پھر میاں نواز شریف؟ نہیں، تحریک تو یہ پولیٹیکل لوگ چلائیں گے، لیکن ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اس تحریک سے اس کی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہم سیاست کرنے کے لیے نہیں بیٹھے، سیاست چھوڑ چکے ہیں۔ پاکستان میں ہم ایک ایجنڈے پہ موجود ہیں، یا تو ڈیموکریٹک مارشل لا لگ جائے یا پھر ملٹری ٹیک اوور ہوگا۔ یہ آپ ملٹری ٹیک اوور کی بات کر رہے ہیں، یہ آپ کا ایک پوسٹر بھی میرے سامنے پڑا ہے۔ فوج نے تو خود بیان دیا کہ ہم سول حکومت کے ساتھ ہیں، ہم جمہوریت کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ، فوج نے تجدید کی ہے جمہوریت کو سپورٹ کرنے کی، اور ہم اس عوام پاکستان کو پہلے دن سے بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ کمٹمنٹ ہے جمہوریت کے ساتھ فوج کا مضبوط ترین، کہ وہ جمہوریت کو چلائیں گے۔ کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ میں اس کی اس کو تفصیل سے لیتا ہوں۔ اس کی سب سے پہلی نشانی تو یہ کہ جب یہاں دھرنا ہوا تھا تو جنرل راحیل شریف کے پاس سب سے بہترین وقت تھا اس وقت ٹیک اوور کرنے کا، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ دوسرا، میں آپ کو عرض کروں کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے ٹرانسپیرنٹ الیکشن منعقد کرائے جنرل راحیل شریف نے اپنی سربراہی میں۔ پاکستان کی تاریخ میں اس سے زیادہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن تاریخ میں نہیں ہے، تو یہ ان کی جمہوریت کو مضبوط کرنے کی دوسری دلیل۔ تیسری، اب حال ہی میں DGISPR کا بیان جو ہے، الیکشن کروائے انہوں نے؟ بلدیات، لوکل گورنمنٹ۔ جی ہاں، اب DGISPR کا جو بیان آیا ہے کہ ہم جمہوریت کو مضبوط کریں گے، یہ اس عزم کی تجدید ہے۔ اس لیے فیصل رضا عبدی نے اس وقت جب جنرل راحیل شریف آئے تھے یہ جان لیا تھا کہ ٹیک اوور پاکستان میں ہونا ہی نہیں ہے، تو ہم نے اپنی تحریک کا نام رکھا جمہوری مارشل لا۔ جمہور یعنی کہ جمہور کے ساتھ چلنے والا مارشل لا۔ مارشل لا بیسیکلی، میں نے جو یہ آپ کے ہاتھ میں ہے نا، اگر فوج اور سول قیادت اکٹھی چلے ملک کے مفاد میں تو مارشل لا کیوں کہتے ہیں؟ جمہوری مارشل لا، جمہوری مارشل لا۔ مارشل لا کیوں کہتے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ مارشل لا کا مطلب کیا ہوتا ہے آپ بتا دیجئے؟ یعنی وہ فوج ٹیک اوور کر دیا انہوں نے، سول، یہ اس ہم تو یہی سنتے ہیں۔ نہیں، آپ یہ مارشل لا مطلب، میں مارشل لا قانون، مارشل کا قانون، جی بالکل، جس کو ملٹری کورٹ کہتے ہیں۔ بالکل۔ اب یہ ملٹری کورٹ کو اصل اگر آپ پیرائے میں لے کے آئیں گے تو اس کو کہتے ہیں 1952 پاکستان ملٹری ایکٹ، یہی کہتے ہیں نا۔ اس مارشل لا کو، اس ملٹری کورٹ کو کس نے لگایا آئین میں؟ 21ویں ترمیم میں کس نے لگایا؟ سن سیٹ کلاس کے ساتھ کہ 2 سال کے بعد ختم ہو جائے۔ 2 سال کے بعد ختم ہو جائے۔ اسپیشل انوائرمنٹ ہے، اسپیشل ماحول ہے، خاص حالات ہیں، خاص حالات ہیں، ان کی وجہ سے۔ اب سنیں، اس میں کس نے لگایا؟ ان تمام سیاسی جماعتوں نے، پارلیمنٹ نے۔ تو جب آئین میں لگا ہوا ہے تو غیر قانونی کیسے ہو گیا؟ بھائی تو سن سیٹ کلاس ہے نا، ابھی تو سن سیٹ کلاس کا ٹائم چل رہا ہے نا۔ 7 جنوری 2017 کے بعد میں تقاضا کروں تو میں غیر آئینی کہہ دیجئے گا آپ مجھے۔ 7 جنوری 2017 تک اس آئین کے ہے نا ملٹری کورٹس۔ پھر آپ کو یاد ہوگا چودھری اعتزاز احسن کی بات، چودھری اعتزاز احسن کی بات آپ کو یاد ہوگی ڈاکٹر طاہر القادری کے بارے میں، آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ یہ غیر آئینی تقاضا کر رہے ہیں ملٹری کورٹ کا،
تو آپ ایک کام کیجئے گا, کل چلے جائیے گا پارلیمنٹ اور سب سے پہلے اعتزاز احسن کا سائن دیکھ لیجئے گا کہ 21ویں ترمیم پہ ہے یا نا انہوں نے. تو منافق ہے نا. تو انہوں نے تو دیکھیے ایک وزیر اعظم ہاؤس میں میٹنگ ہوئی تھی, نہ صرف اعتزاز احسن صاحب نے یہ بات کی بلکہ دوسروں کو کنونس بھی کیا قانونی. اب منافق تو نہیں کہہ سکتے نا. میں دلیل دوں گا نا, میں بالکل دلیل دوں گا کہ ایک طرف تو آپ خود ملٹری کورٹ کو ووٹ دو اور باہر آ کے آپ ملٹری کورٹ کو غیر آئینی کہو, تو اس کو مومن کہتے ہیں؟ آپ بتا دیجئے. نہیں, ووٹ تو دے کے آئے انہوں نے. ایک خاص تناظر میں انہوں نے ڈاکٹر طاہر القادری کے حوالے سے بات کی تھی. اس کو آپ جنرلائز تو نہیں کرے نا فیصل رضا. شوکت بھائی ایک چھوٹی سی دلیل سن لیں اور عوام پہ چھوڑ دیتے ہیں, باقی چھوڑ دیں. ملٹری کورٹ کو ہی مارشاء اللہ کہتے ہیں نا. 21ویں ترمیم یہی ہے نا, 21st امینڈمنٹ یہ مارشاء اللہ تو نہیں ہے. یہ مارشاء اللہ تو نہیں ہے. ایک ملٹری کورٹ بن گئی کہ ٹرائل کرنا ہے. وہاں پہ کون سا لا چلتا ہے؟ وہاں کون سا لا چلتا ہے؟ خاص حالات تھے. خاص حالات تو ہے نا. جب پروٹیکشن نہیں تھی ججز کو, دیکھیں پھر وہ ڈیبیٹ پرانی ہو جاتی ہے. اس پہ تو بہت ڈیبیٹ ہو چکی ہے. نہیں, غلط بات. آئے میرے سے کوئی ڈیبیٹ کرے, آئے پاکستان کا کوئی تجزیہ کار یا کوئی وکیل آ کے مجھے چیلنج کرے کہ میں یہ غلط بات کہہ رہا ہوں. ملٹری کورٹ کو ہی مارشل لا کہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر مارشل کا قانون چلتا ہے. اور کہاں چلے گا مارشل کا قانون؟ اب کینٹونمنٹ ہے, وہاں کس کا قانون چل رہا ہے؟ مارشل کا قانون چل رہا ہے نا, پاکستان میں ہی چل رہا ہے. اب گزارش, سول حکومت لسٹ بھیجتی ہے نا ملٹری کورٹ کے. نہیں, یہی تو غلط ہے. یہی تو غلط لسٹ بھیجتی ہے نا صوبائی حکومتیں. یہی تو غلط. پھر آرمی چیف جب توثیق کرتے ہیں کسی کی سزائے موت کی تو کورٹ میں چیلنج ہوتا ہے نا. اسی سپریم کورٹ میں چیلنج ہوئے نا. غلط ہے, غیر آئینی ہے. فیصل عابدی کا دعویٰ ہے کیا 21ویں ترمیم غیر آئینی؟ 21ویں ترمیم کے تحت ملٹری چیف کے کوئی بھی فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. کرتے ہیں نا, غلط کرتے ہیں نا. پاکستان میں اندھا قانون ہے. یہی تو آپ کو عرض کر رہا ہوں. سب سے پہلے تو یہ چیز کلیئر ہوئی کہ مارشاء اللہ پہ اعتزاز احسن کا اپنا ووٹ ملٹری کورٹس کے لیے, ملٹری کورٹ کے لیے. تو ملٹری کورٹ کے اندر غیر آئینی کیسے ہو گیا؟ قادری صاحب کو یہ پوچھنا چاہیے نا اعتزاز احسن سے کہ اگر غیر آئینی تھا تو اتنے مرد بنتے ووٹ نہ دیتے. آنسو بہا کے. اب سنیے, میں آپ کو جو بتانا چاہ رہا ہوں نا, میری گزارش سن لیجئے. دیکھیں, یہ ہے آرٹیکل 8. جی ہاں, ٹھیک ہے. آرٹیکل 8 کے یہ جو سب سیکشن 3 ہے, اس کے اندر موجود ہے آپ کی ملٹری کوڈ, جو کہ 6, 7, 8, 9. 6 ہے ملٹری ایکٹ, 9 ہے نیول ایکٹ, 10 ہے 8 ہے فضائیہ ایکٹ, اور 9 ہے پروٹیکشن آف پاکستان. تو یہ 5 کے بعد شروع ہوا نا, 6, 7, 8, 9. تو یہ استثنا لسٹ کے اندر ہے. استثنا کا مطلب یہ کہ اس میں سپریم کورٹ بھی ایکشن نہیں لے سکتی. فوج اپنے اختیار کی اگر خود حفاظت نہ کرے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ جمہوریت کو سپورٹ کیجئے آپ. میں کہتا ہوں فوج کو, جمہوریت کو سپورٹ کیجئے آپ. ذرا یہ تو پھر لیگل جو ریفرنس دائر ہو رہے ہیں, یہ میرا خیال ہے ریفرنس دائر پی ٹی آئی نے کر دیا نا الیکشن کمیشن میں. پیپلز پارٹی کر رہی ہے نا الیکشن کا. نہیں, کل دیکھیے جو فیکٹس ہیں وہ فیکٹ رہنے چاہیے. پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے گزشتہ روز کلیئر کیا کہ الیکشن کمیشن سے ہمیں اگر انصاف نہیں ملا تو ہم سپریم کورٹ جائیں گے. یہ بات کر دی انہوں نے. گزارش سن لیجیے, آپ کی بات درست ہے. ریفرنس دائر کر رہے ہیں نا یہ الیکشن کمیشن میں, تو الیکشن کمیشن کے چاروں ارکان ہی اڑا دیے. وہ جب ظاہر ہے, جب الیکشن کمیشن وہ بننے ہیں نا. اچھا, اب چھوٹی سی دلیل لے لیجئے. اسی نیب نے اسی الیکشن کمیشن کو لکھا کہ یہ سزا یافتہ اور ڈیفالٹر ہیں. لڑایا نا اس الیکشن کمیشن نے, الیکشن میاں صاحبان کو لڑایا نا. آپ انصاف لے کے دکھائیں. چلیں, بہت شکریہ. مجھے بار بار کہا جا رہا ہے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین, سینیٹر فیصل رضا عابدی صاحب کی بات اتنی کلیئر ہے کہ مجھے کچھ ایلیبوریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے میزبان شوکت پراچا کو پروگرام روبرو سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.